27वीं आईनी तरमीम से इख्तलाफ। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मिनुल्लाह मुस्ताफी इस्तीफे सदर मुमलिकत को इरसाल। दोनों जजेस ने सुप्रीम कोर्ट से अपने चैम्बर भी खाली कर दिए। इस्तीफे में जस्टिस मंसूर अली शाह ने लिखा कि 27वीं तरमीम आईन पाकिस्तान पर संगीन हमला है। सुप्रीम कोर्ट और पाकिस्तान को टुकड़े टुकड़े कर दिया। तरमीम ने अदलिया को हुकूमत के मातहत बना दिया। मैनुअल असलहा लाइसेंस के हवाले से हुकूमत पंजाब का अहम फैसला। महकमा दाखिला पंजाब में पुराने मैनुअल असलहा लाइसेंस की तौसीक और कंप्यूटराइजेशन का अमल रोक दिया। मैनुअल असलहा लाइसेंस के हवाले से तमाम साबका अहकामात फौरी तौर पर कालअदम करार। इंफरादी और सिक्योरिटी कंपनियों के मैनुअल असलहा लाइसेंस के हवाले से नया हुक्मनामा जारी। डिवीजनल कमिश्नर्स और एडिशनल सेक्रेटरी जुडिशल से मार्च ता नवंबर कंप्यूटराइज्ड किए गए असलहा लाइसेंस बारे रिपोर्ट तलब। पंजाब में गैर कानूनी असलहा जमा कराने और डी वेपनाइजेशन मुहिम के लिए रिपोर्टें तलब कर दी गई। मुतालिबात के हक में बैठे नाबीना अफराद को मनाने कोई नहीं आया। पंजाब असम्बली के सामने धरना जारी। एहतजाज के बायस माल रोड और मलेका सड़कों पर ट्रैफिक की रवानी बुरी तरह मुतासिर। शहरियों को शदीद मुश्किलात। मुजाहिरीन का मुतालिबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान। बादशाहत जो नस्ल दर नस्ल चलती है, ये हमारे मसाइल का हल नहीं है। हमें अपने वोट से हुकूमत चुननी चाहिए। हमारे ही जैसे लोग, हमारे ही दरमियान से लोग, हम उन्हें वोट दे के अपना हुक्मरान बनाते हैं। दुनिया में जो जमहूरी मुआशरे हैं उसमें आम तौर पे 3 तरह की हुकूमतें हैं। उसमें फेडरेशन है, कन्फेडरेशन है और यूनिटरी गवर्नमेंट्स हैं। जो तकसीम है हमारे सूबों की, वो इस तरह से बनी, बदकिस्मती से मैं कहूँगा इस तरह से बनी कि एक सूबा आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा है और एक सूबा रकबे के लिहाज से इतना बड़ा है और उसकी आबादी इतनी कम है कि उसे एडमिनिस्ट्रेटिवली कंट्रोल करना इतने बड़े एरिया को ह्यूमनली पॉसिबल नहीं है। नस्ल दर नस्ल बादशाहत हमारे मसाइल का हल नहीं। हुकूमतें पब्लिक वेलफेयर के लिए काम करें। दुनिया में 3 तरह की हुकूमतें हैं। हमारे सूबे की हालत बदकिस्मती से काबिल फ़ख्र नहीं है। हमारे मुल्क में यकसा तरक्की नहीं हुई। चेयरमैन दुनिया मीडिया ग्रुप मियां आमिर महमूद का यूनिवर्सिटी ऑफ सियालकोट के आगाही सेशन से खिताब। बोले, अच्छे लोगों को परफॉर्मेंस के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली। जब जमहूरियत आती है तो सबसे पहले लोकल गवर्नमेंट को ख़त्म किया जाता है। 3 टीयर्स में, एक जो आपकी फेडरल गवर्नमेंट है, दूसरी प्रोविंशियल गवर्नमेंट और तीसरी लोकल गवर्नमेंट। इसमें 2 ऊपर वाली हुकूमतें तो हुकूमत करने के लिए हैं। आपकी खिदमत करने के लिए अगर कोई हुकूमत है तो वो लोकल गवर्नमेंट है, जिसने आपकी सड़कें गलियां बनानी हैं, जिसने आपके शहर की सफाई करनी है, जिसने आपके तालीमी इदारे चलाने हैं, जिसने हर वो काम करना है जो खिदमत के ज़ुमरे में आता है, तो वो लोकल गवर्नमेंट है। उसे सबसे पहले हम ख़त्म कर देते हैं। अगर हम अपना और अपने मुल्क का मुस्तकबिल ठीक करना चाहते हैं, कल को अल्लाह के सामने भी जवाबदेह होना हम समझते हैं कि हमने होना है, तो ये ज़रूरी है कि हम अपने स्टंटेड ग्रोथ वाले बच्चे, हमारे वो बच्चे जो स्कूल नहीं जा रहे, हमारे वो लोग जिनको इंसाफ नहीं मिल रहा, किसी को भी नहीं मिल रहा, जिनको इंसाफ नहीं मिल रहा, उनके लिए हम कुछ करें। जो हम कर सकते हैं वो करें। चेयरमैन दुनिया मीडिया ग्रुप मियां आमिर महमूद का आगाही सेशन से खिताब में कहना था, हमारी 25 करोड़ आबादी और सिर्फ 4 सूबे हैं। हुक्मरानों की जिम्मेदारी पब्लिक वेलफेयर और अमन व अमान यकीनी बनाना है। कमज़ोर इदारों में आम आदमी को इंसाफ नहीं मिलता। कमज़ोर इदारे ताकतवर के इशारे पर चलते हैं। एक सूबा आबादी और दूसरा रकबे के लिहाज से बहुत बड़ा है। अवाम की खदमत के लिए लोकल गवर्नमेंट ज़रूरी है। चाइना और इंडिया हैं जो आबादी में सबसे बड़े मुल्क हैं दुनिया में। चाइना की 31 सब नेशनल यूनिट्स हैं, सूबे आप कह लें उनको, वो 31 हैं। इंडिया जो हमारे साथ ही एक मुल्क बना था, जब मुल्क बना तो उसके सूबों की या स्टेट्स को कहते हैं, उसकी तादाद 9 थी, आज 39 है। तो 80 साल में
انہوں نے 9 سے 39 پروونسز اپنے بنا دیے. اسی طرح یونائٹڈ اسٹیٹس 3rd لارجسٹ کنٹری ہے, 50 اسٹیٹس ہیں اس کی, اور وہاں لوکل گورنمنٹ بھی آپ جانتے ہیں بڑی مضبوط ہے. اگر آپ اپنے ایڈمنسٹریٹو یونٹس کو چھوٹا کریں گے, گورنمنٹ لوگوں کے قریب تر ہوگی, ان کے مسائل کو سمجھے گی, تو شاید ان کو حل بھی کر سکے گی. چین اور بھارت آبادی کے لحاظ سے بڑے ممالک ہیں. چین کے 31, بھارت کے 39 صوبے ہیں. امریکہ میں 50 ریاستیں اور مضبوط لوکل گورنمنٹ ہے. کمزور ادارے کرپشن کا باعث بنتے ہیں. چیئرمین دنیا میڈیا گروپ میں عامر محمود کا آگاہی سیشن سے خطاب. بولے صوبے چھوٹے کریں گے تو اپنے آپ کو نئی لیڈرشپ ملے گی. ملک میں نوجوان اکٹھے ہوں تو سب کچھ کر سکتے ہیں. آج تک جو لیڈر آئے وہ لوگوں کو چینج کرنے کی کوشش کرتے رہے, اپنے آپ کو نہیں چینج کیا. تو اگر ہم کامیابی چاہتے ہیں تو آپ سے گزارش آج اس امیجن پاکستان کے ریفرنس سے کرنے آئے ہیں کہ ہمیں انڈیویجول چینج ہونا ہوگا. ہم صرف اپنی یوتھ کو بتانا چاہتے ہیں کہ آپ کیسا پاکستان دیکھنا چاہتے ہیں. اگر آج آپ نے اس کو امیجن نہ کیا تو شاید 100 سال میں آپ کو بڑی پریشانی اٹھانا پڑے. جب بھی آپ نے اپنا کریکٹر بلڈ کرنا ہوتا ہے تو رول ماڈل بنا لیں, کسی ایک کو رول ماڈل بنا دیں, اسے فالو کرنا شروع کر دیں, آپ کامیاب ہو جائیں گے. معاشرے میں تبدیلی کے لیے ہمیں اپنے آپ کو تبدیل کرنا ہوگا. جو بھی لیڈر آئے انہوں نے لوگوں کو چینج کیا, خود کو تبدیل نہیں کیا. ہمارے لیے بہترین رول ماڈل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. چیئرمین ایپسر چودھری عبدالرحمان کا آگاہی سیشن سے خطاب. بولے نوجوانوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ آپ کیسا پاکستان دیکھنا چاہتے ہیں. یونیورسٹی آف سیالکوٹ سے میری خاص محبت ہے. کالعدم مذہبی جماعت کے اثاثے منجمد کرنے کے احکامات جاری. صوبہ بھر میں کالعدم مذہبی جماعت کے نام جائیدادیں اثاثے منجمد کرنے کی رپورٹ محکمہ داخلہ کو ارسال کی جائے گی. فیصلہ چیئرمین سب کیبنٹ کمیٹی خواجہ سلمان رفیع کی سرپرستی میں ہوا. سیکرٹری محکمہ داخلہ پنجاب احمد جاوید قاضی کی جانب سے کمشنر, ڈپٹی کمشنرز اور دیگر کو مراسلہ جاری. محکمہ داخلہ نے متعلقہ افسران سے 15 نومبر تک رپورٹ طلب کر لی. صوبائی ترقیاتی ورکنگ پارٹی کا اجلاس. میگا ترقیاتی منصوبوں کے لیے 25 ارب روپے کے فنڈز منظور. قائد-اعظم انٹرچینج لاہور رنگ روڈ سے واہگہ بارڈر تک جی ٹی روڈ کی تعمیر و بحالی کے لیے 7 ارب 90 کروڑ روپے کے فنڈز کی منظوری. کمشنر آفس لاہور کی موجودہ عمارتوں کی بحالی اور نئے بلاک کی تعمیر کے لیے 1 ارب 40 کروڑ روپے کے فنڈز منظور. مالیاتی مانیٹرنگ سینٹر کے قیام کے پوزیشن پیپر کی منظوری. سوشل میڈیا کے مثبت استعمال کو یقینی بنانا ہوگا. اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کا پنجاب یونیورسٹی میں تقریب سے خطاب. بولے مصنوعی ذہانت نے آج کی دنیا کو بدل کر رکھ دیا ہے. سوچ کی آزادی ہونی چاہیے. سوچ پر پہرے نہیں لگائے جا سکتے. پاکستان نے بھارت کو ہر محاذ پر شکست دی. پنجاب کونسل آف دی آرٹس نے 6 خواتین فنکاراؤں پر عارضی پابندی عائد کر دی. بعض فنکاراؤں پر 2 ماہ, بعض پر 1 ماہ کی پابندی عائد. حنا شیخ, ریشم جان, ارم چودھری, معصومہ ملک, سائمہ خان اور ریمل علی شامل. خلاف ورزی پر کارروائی موجودہ قوانین کے مطابق کی جائے گی. شہر میں پارکس اور گرین بیلٹس کو گہرا کرنے کے کام میں اہم پیش رفت. سروے کے بعد کام کرنے کا آغاز کیا گیا. سیکٹری ہاؤسنگ نور امین مینگل کو بریفنگ. لاہور کے 50 سے زائد پارکس اور 15 گرین بیلٹس کا انتخاب کیا گیا. گنج بخش ٹاؤن میں 6, راوی ٹاؤن 4, گلبرگ ٹاؤن میں 2 پارکس میں کام کا آغاز. لبرٹی چوک, مراتب علی روڈ, گلبرگ ایچ بلاک میں گراؤنڈ واٹر ویلز مکمل. جوہر ٹاؤن G3 اور B بلاک میں گراؤنڈ واٹر ریچارج ویلز پر کام جاری. گورنر پنجاب سلیم حیدر سے برطانوی سکھ یاتریوں اور اوورسیز پاکستانیوں کے وفد کی ملاقات. وفد میں جوگا سنگھ, مان سنگھ, رضوان بٹ, ملکہ ویس, رضوانہ سندھو اور امان کھوگر شامل. گورنر پنجاب کا کہنا تھا اوورسیز پاکستانی ملک کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں. حکومت نے ہمیشہ سکھ برادری اور دیگر اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ کیا ہے. اقلیتوں نے ملک کی تعمیر و ترقی میں مثبت کردار ادا کیا ہے.
सूबाई वजीर चौधरी शाफे हुसैन से चीन के सरमाकारों की मुलाकात। 2 चीनी कंपनियों का टेक्सटाइल, ऑटो पार्ट्स और ट्रांसपोर्ट सेक्टर में अरबों रुपए की सरमाकारी का इंदिया। चीन के 2 ग्रुपों की सरमाकारी से 21 अरब के करीब रोजगार के मौके पैदा होंगे। चौधरी शाफे का कहना था, पंजाब के स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स में सरमाकारी के वसी मौके मौजूद, चीनी कंपनियों को खसूसी मराद देंगे। साजगार माहौल के बायस पंजाब सरमाकारों की पहली तरजीह बन चुका है। मकामी सराफा बाजारों में सोना 5,000 रुपये तोले तक महंगा। 24 कैरात सोना 4,48,500 रुपये तोला हो गया। 22 कैरात 4,10,750 और 21 कैरात 3,99,500 रुपये तोला हो गया। चांदी 6,700 रुपये तोले तक फरोख्त।